फरहान ने सुन्नी पर जोर देते हुए कहा तो नूर को तसल्ली है, मगर साथ ही साथ खुद को कोस भी रही थी। जैसे वो शावर सेक्शन समझ रही थी, वो तो अंदर आने का दूसरा रास्ता था। अब क्या सारी रात यहीं गुजारनी है मेरी जानम ने? सलार ने इसके लंबे खुले बालों पर बोस देते हुए कहा तो नूर झट से इसके लगे, क्योंकि इस बार गिरफ्त सलार ने हल्की रखी थी। फिर बाहर निकलते हुए तेजी से बोली, हाँ चले ने, वैसे भी यहाँ कितनी घुटन है। वाह भाई, पहले नहीं थी घुटन, मेरे आने से ही घुटन भी आ गई। सलार ने भी से दो जवाब दिया। नूर ने इसे अनसुना कर दिया। नूर फिर से जाकर शीशे की दीवार के बाहर फिश देखने लगी कि जैसे इनसे ज्यादा जरूरत कुछ भी नहीं है इस दुनिया में। सलार ने मुस्कुराते हुए इसकी तरफ पेशकदमी की और उसका रुख एक झटके से अपनी तरफ मोड़कर दीवार से लगा दिया। वो दोनों तरफ हाथ रखकर तमाम फरार की राहें बंद कर दी। बस बहुत हो गया जानम, ये ग्रील, ये फरार अब और नहीं। सलार घबरू बारी आवाज में इससे बोला। नूर के तो पसीने ही छूट के पूरा जिस्म कांपने लग पड़ा। सलार इसकी धड़कनों को महसूस कर रहा था। इसकी तरफ झुकते हुए सलार ने हमार ज़दा आवाज में सरगोशी करने लगा। इसके लब गाने के तर्ज पर थरथराने लगे। लव यू। सलार के हाथ इसके चेहरे के एक एक नफूश को शिद्दत से महसूस कर रहे थे। नूर मुकम्मल तौर सलार के सहारे खड़ी थी। कब इसकी टांगों में इतनी ताकत ही नहीं महसूस हो रही थी कि वो अपना आप भी बोझ उठा सके। सलार ने हमवर मलूदा निगाहों से देखा। लरजती हुई बंद पलकें, कांपते हुए अंगूरे लब, जिन पर सुर्ख रंग चढ़ाकर और भी दिलकश बना दिया था। सुरहंगारी चेहरा लरजता हुआ जो सलार की जबत को तोड़ रहा था। और फिर जबत ने दगा दे दिया। सलार ने इसे एक ही जश्न में उठाया और रूम की जानिब बढ़ गया और फिर अपनी बेकरारियों, बेचैनियों और शिद्दतों के सबूत इस पर निछावर करने लगा। कहीं दूर वक्त इनके लिए खुश व शादिमां था, मगर किस्मत की आंखें में भी नीवी चमक रही थी। ना जाने इनकी किस्मत में आगे क्या लिखा था, जिससे अनजान ये एक दूसरे में गुम हो चुके थे। नूर, नूर, नूर बेटा, कहाँ जा रही हो? रुक जाओ बेटा, रुक जाओ। नूर, मत थकाओ अपने दादा जान को। और बस मैं और नहीं भाग सकता। वापस आ जाओ नूर, मुझ में और ताकत नहीं रही तुम्हें। आ जाओ वापस नूर। दादा जान तेज चलने की वजह से हाँफ रहे थे तो नूर बचपन की तरह अपने दादा जान को अपने पीछे दौड़ा रहे थे। नूर, नूर कहाँ गई? अभी तो यहीं थे नूर। दादा जान आगे बढ़ रहे थे कि नहीं किसी की सिसकने की आवाज सुनाई दी। कौन कौन रो रहा है? मुड़कर देखा तो अपने पीछे पीछे घुटने में मुंह छुपाए रोते सलार को पाया। सलार, सलार बेटा, तुम क्यों चलेगी? वो मुझे छोड़कर हमेशा के लिए ससकते हुए मुश्किल से बोल पाया। चलेगी? सलार, सलार। इनकी आंखें खुली तो पसीने से भीग चुके थे। अल्लाह रहम रहम करना मेरे मौला, मेरे बच्चे की जिंदगी ने अभी ही तो खुशियों का मुंह देखा है। अब और इसे कोई गम न देना, कोई गम न देना। दादा जान अल्लाह के हजूर सजदा में सर झुकाए बलकते हुए अपने सलार के लिए दुआ गो थे, लेकिन इस बात से बेखबर कि एक बहुत बड़ी आजमाइश इनकी मुंतजिर खड़ी थी। काफी दिन हो गए हैं मैंने मियाँ जी की खैर खबर नहीं ली अभी तक। रबाब अपने कमरे में चले पैर की बिल्ली बनी यहाँ वहाँ चक्कर लगाई जा रही थी। इसे किस पल चैन नहीं मिल रहा था, क्योंकि बरहान साहब की इसके हाथों दुर्गुजो नहीं बनी हुई थी। क्योंकि बरहान साहब हर बार की तरह अपने दोस्तों के साथ सैर करने को निकल पड़े थे, यहाँ तक कि असर को भी नहीं लेकर जाता था। तो रबाब को कहाँ लेकर जाता? बस यही खलिश थी रबाब को कि मुझे तो कम से कम कह जाए। अब तो ये बहाना भी नहीं बना सकते थे कि एक नामहरम लड़की का गैर मर्दों में क्या काम। अब तो वो इसकी शरीफ बीवी बन चुकी है। बुरहान गुस्से से जान छिपाती बुरहान का नाम ऐसे लिया जैसे खुद बुरहान इसके दांतों में आकर बैठ गया हो। बस अब तुम्हारी है नहीं। या अल्लाह, कैसा बेगैरत नहीं, बेगैरत नहीं, कैसा इज्जत व एहतराम से बड़ा शोर नवाजा है मुझे कि कम से कम प्यार के तो बोल ही बोल ले अपनी बीवी को, मगर नहीं, इसमें तो रोमांस नाम की कोई चीज ही नहीं पाई जाती। जवाब मुंह में बड़बड़ाते हुए हाथ नीचा निकाह कर बुरहान के रूम की तरफ बढ़ रही थी। इस वक्त सुबह के 4 बज रहे थे और हल्की हल्की रोशनी निकलनी शुरू हो गई। बाप ने आहिस्ते से रूम का दौर खोला और फिर लॉक करके बुरहान की तरफ बढ़ी, जो रात को लेट आने की वजह से शर्ट उतारा मुंडे मुंह पड़ा मजे से सो रहा था। वाह बुरहान साहब, वाह, बड़े मजे से नींदें उड़ाई जा रही हैं। अभी बताती हूँ तुम्हें। तो रबाब बड़े मजे से चलती हुई बुरहान के पास आई और उसे गहरी नींद सोते हुए देखकर शैतानी अंदाज में खुलकर मुस्कुराई। रबाब ने नीले रंग की पटियाला शलवार और शर्ट पहन रखी थी। बालों को रफली सा जुड़ा बनाए दुपट्टा सलीके से कंधे पर फैलाए बहुत भारी लग रही थी। इसने दुपट्टे में छुपाई ब्लैक कलर की लिपस्टिक निकाली और इसकी कमर पर होठों के निशान बनाने लगी। अब आएगा मजा। ही रबाब अपना कारनामा
अंजाम दे खड़ी दांत निकाल रही थी कि इसकी हंसी के बाद बुरहान की नींद टूटी और आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली तो सामने रबाब को खड़ा देखकर इसके लबों दिलकश मुस्कुराहट छा गई। बुरहान को लग रहा था कि वो अभी भी नींद में ही है, कोई ख्वाब देख रहा है और कितना प्यारा ख्वाब देख रहा है कि इसकी जान इसके सामने अपनी मनमोही सूरत लिए खड़ी है। बुरहान ने हाथ आगे बढ़ाया और ख्याल ये था कि इसे छूने से ये हसीन मंजर गायब हो जाएगा हमेशा की तरह, मगर वो हुआ इसके बरक्स। फरहान ने जब इसे अपनी तरफ हल्का सा पकड़कर अपनी तरफ खींचा तो वह सीधा इसके ऊपर आ गिरी। गलत समझने ये चीख रबाब की नहीं, फरहान की थी। चुप, आवाज ना निकले तुम्हारी फरहान, वरना एक खा लोगे मुझसे। रबाब जो फरहान के इस तरह खींचने पर आवाज बात तो होगी थी, लेकिन जब फरहान ने चीख मारी तो फौरन इसके लबों पर अपना मरमिला हाथ रखकर चुप करवाने लगी। हद होती है फरहान, अब जब गलती से थोड़ा रोमांस झाड़ ही लिया था तो फिर ये फजूल में किसी नाटक अंदाम कली की तरह चलाने की क्या जरूरत थी। हाँ, रजा तुम में छोड़ापन नहीं है बुरहान, क्या तुम थोड़ी शर्म कर लो तुम। रबाब वैसे तो बहुत शर्मीली लड़की थी, मगर बुरहान को ऐसे करते देखती तो इसे जज करने का भरपूर फायदा उठाती थी। बहुत ही बेशर्म हो तुम रबाब, कोई अपने शोर को ऐसे कहता है, और वैसे भी लड़कियां तो मरती हैं मुझ जैसे शोर के लिए जिसे इज्जत एहतराम दे। बुरहान इसे खुद पर से धक्का देकर हराते हुए चलाकर बोला, एक तो सुबह सुबह नींद खराब कर दी, ऊपर से इसी पर इल्जाम तराशियां शुरू कर दी। हाँ बुरहान, रबाब निकलती चलो बंदरिया बेशरम बेहया लोमड़ी। बुरहान, कुछ तो शर्म कर लो, रबाब ने हंसी आवाज में कहा। वही तो कब से मैं कर रहा हूँ, कुछ तुम भी कर लो, लड़कियों पर ज्यादा सूट करती है। बुरहान दांत पीसते हुए शर्मांदा करना चाह रबाब को। बुरहान तुम ना, टिक टिक टिक, हाय अल्लाह मर गया अब तो मैं। दरवाजा नाक होने पर बुरहान औरतों की तरह सीना पिटते हुए बोला, और बिजदिल मियाँ जी, ये मेरा डायलॉग होना चाहिए। रबाब ने हंसते हुए इसकी हालत पर चोट की। तुम्हारा तो मैं इसी के पर बहान कुछ कहता, दरवाजे एक बार फिर नाक हुआ, मगर तोड़ना कहीं तो ज्यादा बेहतर होता। कि फरहान जो लगा रहा था रबाब की कमर पर थप्पड़ पर कुछ ऊंचा ही बोल गया, कौन। सलार उठ चुका था, कुछ देर तो छत को गुड़गुड़ाने लगा फिर ये अपने एहसान में सोई अपनी जाने हयात को देखा, जो बड़े मजे से हल्का सा अपने लबों को खोले सो रही थी। चेहरे पर मासूमियत ही मासूमियत थी, और जहाँ अलग रंग का ही दिखाई दे रहे थे। आज साइड सलार की जावर की मोहब्बत के ही रंग थे जो इसको और भी खूबसूरत करके थे। सलार ने अपने बाएं हाथ की पाई से इसके चेहरे का तवाफ किया और अपने, मगर हमेशा की तरह जैसे कि नूर गहरी नींद में सोती थी अभी भी वैसी ही पड़ी थी, जरा भी नहीं हिली। मेरी जानम मेरी जान, सलार ने इसके कानों में सरगोशी की, मगर बेसुदा। हाँ हाँ, मेरी बेगम तो नींद की बेतहाशा रसीला लगती है, अच्छी बात है जाना, तो क्यों ना अब तुम्हारी इस नींद का फायदा उठा लिया जाए। सलार ने इसके कान में कहते हुए सीधे साथ ही इस कान की लूज चूम ली, फिर अपने दबते हुए लबों को इसके सराही गर्दन पर रखे आजादरा छोड़ दिया कि जैसे पर जा बजा इसके लब मोहब्बत से अपना लम्स छोड़ते जा रहे थे। सलार मुसलसल इसके नीम व लबों को भी देखे जा रहा था, फिर इसने मुस्कुराते हुए अपने होंठ इसके लबों के साथ उलझा दिए। नूर नींद में गुम न जाने किस ख्वाब में देखने में मगन थी कि इसके यूं लगे कोई इसके लबों को किसी गर्म छुरी से काट रहा है। कीड़ा, दिमाग में एक ख्याल, एक चीज दबची ही पड़ी। हाय कीड़ा कीड़ा, एकदम से आंखें खोली और वो उछलते कूदते हुए बेड से नीचे उतर गई और चिल्लाते छलांगे मार कर कीड़े की ड्रॉप पहनने की। कीड़ा कीड़ा शी, कोई कीड़ा नहीं है जनाब, आपका लॉन्गी हेयर हस्बैंड आपको जगाने की इतनी सी कोशिश कर रहा है। सलार बड़ मजे से बेड ग्राउंड से टीक लगाए अपने दोनों हाथ सर के पीछे तकिए के सुर में जमा कर इसे सरापे को बगौर देखते हुए शरार से बोला। नूर ने अचानक चलाना छोड़कर सामने देखा तो सलार और शर्टलेस गहरी बोलती नगाहों लबों पर मुस्कुराहट ऐसे ही सर से पांव तक देख रहा था। नूर ने फौरन अपनी नजरें झुका ली, और जगाना क्या था कि इसे एक और झटका। हाय अल्लाह, नूर की नाइटी का ऊपर कोट गायब थी और अब वो स्लीवलेस थी। सोती थी अभी भी वैसे ही सोई पड़ी हुई, जरा भी नहीं हिली। मेरी जानम मेरी जान, सलार ने इसके कानों में स्वर्ग चमक बेसुदा। अरे बेगम, मेरी बेगम तो नींद के बेतहाशा रसीली लगती है, अच्छी बात है। बाजू और घुटनों तक बरहन्ना टांगों के साथ खड़ी थी। उफ अल्लाह, मर तो नूर फौरन इसका चेहरा लाल हुआ, हाथों से छुपाकर खुद को डांपने लगे। हाँ, सलार का कह गुंजौर। नूर मजीद शर्म से पानी पानी हुई। उफ, नूर एक झटके से मुड़ी और छपाक से वॉशरूम में भाग गई और होठ को ला कर लिया, मगर इस मरतबा दूसरे डोर को ला करना बिल्कुल भी नहीं भूली थी। चेहरे से हाथ उठाया तो चेहरे पर मासूम सी शर्मीली मुस्कान सजी हुई थी, और फिर अपनी हरकत पर हंस दी। तुम करने क्या वाले हो सलार शुजात, आखिर क्या प्लान है तुम्हारा। अपने ऑफिस में बैठा मिस्टर एक्स सोचो के बुनों में उलझा हुआ था कि जब सलार अपनी बीवी को बदला कैसे लेगा।
اسے ڈر تھا کہ اسرار کے کسی بھی جذباتی قدم سے کہیں اس کی اب تک کی محنت برباد ہو۔ میں تمہیں روکوں گا سالار شجاعت، تمہیں اپنی محنت برباد کرنے نہیں دوں گا، کبھی بھی نہیں۔ کبھی سوچتے ہوئے اس نے فون اٹھایا اور کریم کا نمبر ڈائل کیا۔ اچھا تو نہیں مارے گے وہ تو مجھے بون بون کے رکھ دیں گے۔ فرحان اپنی بال نوچتا ہوا کبھی یہاں سے وہاں چکر کاٹ رہا تھا۔ اب نہیں، رباب کے لیے ڈر تھا۔ ڈر تو رباب بھی کی تھی، مگر برہان کی شکل دیکھ کر اسے بڑا مزہ آ رہا تھا۔ ڈر تو کہیں اڑن چھو ہو گیا۔ برہان، اوئے برہان، مر کھپ تو نہیں گئی کہیں؟ کب سے ناک کر رہا ہوں، کھول کیوں نہیں رہا دروازہ؟ ٹک ٹک کھول اس کو، ورنہ میں نے اوپر اپنا سارا وزن ڈال دینا ہے، پھر بعد میں مجھے مت کہنا کچھ بھی۔ کھول بھی برہان، یہ تو اسور ہے، شکر ہے کہ تمہارا باپ نہیں، ورنہ میں نے تو یہاں سے کود کر خودکشی کر لینی تھی۔ برہان نے شکر کا سانس لیا، کھڑکی کی طرف اشارہ کر کے بتایا۔ اوفو برہان، تم کھڑے ہو کر سائڈ کے راستے ڈھونڈ رہے ہو؟ دروازہ کھولتی ہوں جا کر۔ ابھی یہ کہہ کر رباب بڑی ہی تھی کہ برہان نے جھٹ سے اسے اپنی طرف کھینچا، جس سے وہ اس کے سینے سے کچھ دیر کے لیے تو دونوں ہی سب کچھ بھول گئے، ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کسی اور ہی جہاں میں پہنچ گئے تھے۔ رباب کے دل نے تو جیسے سپیڈ ہی پکڑ لی تھی، نہ جانے یہ دونوں کب تک ایسے ہی گھوم رہے تھے کہ ایک بار پھر سے دستک دے ان کو ہوش میں لانا۔ وہ میں، ہاں تمہارا والد محترم، ناسی پر اسور بھی کسی سے کم نہیں، کیوں مجھے بدنام کروانے پر تلی ہوئی ہو؟ بڑبڑاتے ہوئے برہان نے مصنوعی تشریح سے اس کے جھٹکے سے پیچھے کیا اور ڈانٹ لگائی۔ تم نہ کہیں چھپ جاؤ، جلدی کرو اس سے پہلے کہ وہ موٹا مانو بلیا سچ میں دروازہ ہی نہ توڑ دے میرا۔ برہان اسے بازو سے پکڑتا ہوا واش روم میں لے گیا اور دروازہ بند کر دیا۔ ایک دو سانسیں کھینچی اس نے اور دور کھول دیا۔ کیا، ہاں کیا کیا کر رہا ہے تو؟ میں کب سے بجا بجا کر ہلکان ہو رہا ہوں۔ اسور تو اس پر چڑھ دوڑا۔ ایک تو اس نے روم الگ کروا لیا تھا، اوپر سے اب اندر گھسنے بھی نہیں دیتا تھا، تو اب کیوں ہے یہاں؟ برہان نے اسے جلدی فارغ کرنے کی کوشش کی۔ کھانا بنانے آیا ہوں۔ یار ہٹو، برہان کو سامنے سے دکھائی دیتے ہوئے اندر غصہ اور باتھ روم کی طرف بڑھنے لگا۔ رک رک، کہاں جا رہا ہے تو؟ برہان تو اسے باتھ روم جاتے دیکھ کر ہی بوکھلا گیا، اس لیے باتھ روم کے سامنے ہاتھ پھیلا کر گردن تان کر کھڑا ہو گیا۔ اسور جو نہانے کے لیے آیا تھا، جاتے جاتے ہی اپنی شرٹ اتار چکا تھا۔ اب سامنے دیوار پر بنے برہان کو دیکھ کر اس سے غصے میں چڑھ، کیا ہو گیا ہے تجھے برہان؟ مسئلہ کیا ہے تیرے ساتھ؟ آخر میرے باتھ روم کا شاور خراب ہو گیا، اس لیے تیرے باتھ روم میں نہانے آیا ہوں۔ ہٹ اب، جا جانے دے۔ نہیں ارے میرا یار، اتنے دنوں بعد آئے ہیں میرے روم میں تو کیوں نہ کچھ؟ اسور وہ بیڈ کی طرف جاتے ہوئے برہان نے پیار سے بولا، جبکہ اسور تو مانو چھپکے ہی چھوٹ گئے۔ برہان، کون سی یادیں بول رہا ہے یہ کس چڑیل کی چمپیاں لے رہا ہے تو؟ برہان، کہیں تیرے اوپر کسی چڑیل وڑیل کا تو سایہ نہیں ہے؟ اور تم مجھے کیوں بیڈ پر لے کے جا رہے؟ کہیں تجھے مجھ پر چڑیل تو نہیں نظر آ رہی؟ اسور کا بولنا تھا۔ برہان جو اپنے اوپر لیگ رنگ کے بنے ہارن دیکھ کر بخوبی سمجھ چکا تھا کہ یہ ضرور رباب میڈم کا کام ہے۔ اسور کو یہاں سے رفو چکر کرنے کا آئیڈیا سوچا تھا، پھر بھی بعد میں اسے چڑیل سے ٹپنے کا ارادہ رکھا۔ ہائے اسور، تم آج کتنے ہینڈسم لگ رہے ہو۔ اس کے منہ پر پیار سے چپکی دی۔ اور کتنی کیوٹ بھی ہو تم۔ اسے گال کھینچا گیا۔ برہان، قسم سے یار تو نے تو وہ والی فلم کی کریکٹر لگ رہے ہو مجھے۔ اسور ہکلاتے ہوئے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے دور ہوتے ہوئے کہا، جو اسی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ کون سی فلم کا کریکٹر؟ میاں کے لاڈلا بگڑ گیا کہتے ساتھ ہی اسور تو 9-2-11 ہو گیا، جبکہ پیچھے کھڑا برہان اسے سر ہلانے لگا۔ چل بھائی برہان، اب ایک اور تمنا مل گیا ہے تجھے۔ چلتی پر دیر کا کام اب رباب کے کہنے کیا، جو جاتے ہوئے اس سے ہی دیکھ کر لگ رہا تھا۔ نور شیشے کی دیوار کے سامنے کھڑی بڑی سی مچھلی کو دیکھ کر خوش ہو رہی تھی کہ اسے سالار نے پیچھے سے اپنے ہتھیارے مل گیا۔ گیلے نیم بال اس کے کندھوں میں بھگو رہے تھے۔ نور سر جھکائے اسے محسوس کر رہی تھی، نہ جانے سالار نے اس پر اسے کیا جادو کیا تھا کہ وہ اس سے روک نہیں پائی تھی۔ تم جانتی ہو این، مجھے تم سے محبت کب ہوئی؟ جب تم 5 سال کی تھی، تب سے میں تم مجھے قید کر لیا تھا۔ میں اس دن کسی سے کر آیا تھا، کسی نے مجھے سے کہا تھا کہ کوئی مجھے پیار نہیں کرے گا، میرا خیال نہیں رکھے گا، میری موم ڈیڈ کی طرح مجھے ہمیشہ کے لیے سب اکیلا چھوڑ دیں گے۔ میں ساری زندگی محبت کے لیے ترسوں گا اور سے یوں ہی مر جاؤں گا، لیکن دیکھو تم آئی میرے پاس مجھے سہارا دینے، مجھے خوشیاں دینے، میرے جینے کی وجہ بن کر۔ سالار نیم آواز میں اسے اپنے دل کی تمام رویداد سنا رہا تھا، جو اس نے کئی سالوں سے اپنے دل میں دبا کر رکھی تھی۔ اب وہ دونوں صوفے پر آ گئے تھے اور سالار اپنا سر اس کی گود میں رکھ دیا اور اس کے ہاتھ اپنی آنکھوں پر رکھے، پھر اب بولنا شروع کیا۔ میں اس وقت میٹرک پڑھنا تھا جب میری لڑائی کچھ لڑکوں سے ہوئی تھی۔ گھر واپس آ کر میں بھاگ کے پچھلی سائڈ والی جگہ پر چلا گیا تھا جہاں میں جی بھر کر روتا تھا۔ یہ بات کسی کو بھی آج تک نہیں پتہ چلی ہے، لیکن میں آج صرف تمہیں بتا رہا ہوں۔ اس دن بھی میں رونے کے لیے وہاں گیا تھا، مگر شاید خدا کو مجھ پر ترس آ گیا تھا، اس لیے تمہاری صورت مجھے اللہ نے پیاری سی ہری پری دے دی۔ ہری پری کہنے پر نور کے لب مسکرا، تم نہ جانے کہاں سے رنگتی رنگتی وہاں آ گئی تھی اور آتے ہی مجھے دیکھ کر اونچا اونچا ہنسنے لگی تھی۔
सलार बताते हुए हंस पड़ा। सच में आज भी जब वो याद करता हूँ तो तुम्हारी शक्ल सोचकर बहुत हंसी आती है। क्यों? नूर बरसाता हुआ इसलिए क्या जाना क्योंकि तुम्हारी दो ऊपरी दांत के अलावा और कोई भी दांत नहीं था। तुम हंसते हुए बहुत अजीब सी लगती थी मुझे। हालांकि तुम सबको क्यूट लगती थी, पर पता नहीं मुझे क्यों अजीब लगती थी, और अच्छी वाली अजीब लगती थी मुझे। इसकी बात पर नूर ने मुंह फुलाए, मगर सलार अपनी हीरो में बोले जा रहा था। तुम सीधी मेरी तरफ आई थी और आते ही मेरी गोद में बैठ गई। नूर के शर्म से लाल हुई। हाँ नूर, कितनी बेशर्म थी तुम बचपन में, किसी भी लड़की की गोद में जाकर बैठ गई। फिर तुम टुकुर टुकुर मुझे गूने लगी, लेकिन तुम्हें हैरानी से देख रहा था कि कोई भी बच्चा जिसके पास नहीं आता था इसके पास तुम कैसे आ गई। अभी मैं इसी हैरानगी में से तुमने मेरे चेहरे पर अपने हाथ मारने शुरू कर दिए, और मारते हुए तुम मुसलसल खिलखिला रही थी। नूर दिलचस्पी से इसकी बातें सुन रही थी कि ऐसे ये सब सुनना बहुत अच्छा लग रहा था। मुझे बहुत सुकून मिला था नूर तुम्हारे ऐसे करने से, क्योंकि जिसकी गाल हमेशा सख्ती की मार पड़ी हो, अगर वहाँ मौसमियत बड़े नरम नाजुक हाथ खुशी थमथमा रहे हो तो वह थपथपाहट जख्मों पर मरहम महसूस होती है। तुम मुझे देखकर मुस्कुराई जा रही थी, मुझे तुम्हारी मुस्कुराहट बहुत अच्छी लग रही थी, मुझे इससे सुकून मिल रहा था। फिर इसी पल तुमने मेरे तमाम सवालों के जवाब देकर मुझे एक नई जिंदगी रोशना करवा दिए। नहीं, कौन से सवाल आता हूँ जानू, तेजी से पूछी थी। वो तो जजस बड़ी आंखों से सलार के हाथों को देख रही थी, जिसमें कैद इसके नाजुक हाथ इसकी आंखों पर रखे और सुकून से लेटा था। फिर तुमने अपने छोटे छोटे नरम हाथों से मेरे आंसू पूंजे, फिर बड़े मजे से मेरे सीने पर रख कर बैठ गई। हाय ने, और तुम इतनी बेशर्म थी। फिर मैंने भी तुम्हारे छोटे से सर पर अपना सर रख दिया। तुम बड़े आराम से बैठी हुई थी। मुझे हैरानगी हो रही थी, तुम पहली बार मेरे पास आई थी और ऐसे ही बिहेव कर रही थी जैसे कब से मेरे पास ही आती रही हो। फिर उन्होंने बेचैनी से पूछा, क्या आगे क्या हुआ? फिर मैं तुमसे अपने दिल की तमाम बातें करने लगा। तुम टुकड़ मुझे घूर रही थी। मैंने तुमसे पूछा कि मैं अब क्या करूं इनके साथ जो मुझे चैन से जीने नहीं देते। क्या मैं इनका जीना हराम कर दूं, इनको सजा दूं जैसे वो मुझे सजा देते हैं? तो फिर मैंने क्या किया? तेजी से पूछा। पहले तो वो मुझे देखती रही, फिर गुस्से वाला मुंह बनाकर मेरे गले पर अपना हाथ मारने लगी। मैंने पूछा, क्या मतलब कि मैं इन्हें मारूं? मैंने फिर से तुम मुझसे पूछा। तुमने जोर जोर से सर हाँ में हिलाया और फिर दो दांत बाहर निकाल कर हंसने पड़ी, और हफ्ते से सुर्ख चेहरा दूसरी तरफ बैठा, और फिर ये सिलसिला चल पड़ा। कुछ अरसे तक हम रोज वहीं मिलते। मैं तुमसे अपनी हर बात शेयर करता, तुम मुझे टुकर टुकर देखते हुए सुनती और मेरे सवालात के जवाब भी देती। सलार ने बात खत्म करते साथ ही उठकर बैठा और नूर की तरफ देखा, जो कुछ शर्मिंदा कुछ शर्म से लाल हुई रूह मोड़े बैठी थी। सलार ने इसने अपने पर बीती जुल्म ज्यादा खोलकर नहीं बताए थे। वो जानता था कि बहुत नाजुक दिल की मालिक है, वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। सलार ने नूर का चेहरा अपनी तरफ किया। नूर की नजरें अभी भी झुकी हुई थी। स्विमिंग करोगी मेरे साथ? क्या सच में आप मुझे स्विमिंग करने देंगे? सलार ने के बोलने की देर थी कि नूर के छठ से परदोश लहजे में जैसे यकीन करना चाहा कि असलार ने इसे स्विमिंग का ही कहा है। नूर के बचपन से ख्वाहिश थी कि पानी के अंदर जाए और इसके अंदर जाकर उड़ सके। नूर ने की अजीब ख्वाहिश, हाँ बिल्कुल जरूर, अगर तुम चाहो तो अभी यहाँ पर ही स्विमिंग कर सकते हैं हम। सच्ची? हाँ ना, मैं जरूर करूँगी स्विमिंग, पर मुझे स्विमिंग नहीं आती। नूर ने परजोश होकर हाँ कहा, पर जैसे ही याद आया तो तैरना ही नहीं आता मुंह छोड़ दी। फिलहाल कुछ देर पहले की कैफियत से निकलना चाहता है। सच था कि इसने नूर को सारी बातें शेयर करके सुकून महसूस किया था, मगर कुछ बुरी और दर्द बड़ी यादें भी आई थी साथ, इसलिए वो इससे निकलना चाहता था और अपनी एन के साथ खूबसूरत लम्हे बनाना बनाना चाहता था। नूर के मुंह को सुनने पर सलाह ने इस पर बेइंतहा प्यार और फिर अपना प्यार इसके माथे पर बोझ देकर जाहिर भी किया था। नूर इसकी हरकत पर सर झुका के, तुम इसकी फिक्र मत करो जानम, तुम मैं हूं ना, फिर तुम आज ही स्विमिंग करोगी, वो भी मेरे साथ डीप वाटर। नूर ये सुनकर फिर से खिल गई थी और सरार के खींचने पर जल्दी से उठती हुई इसके साथ चली। सरार ने फुल स्विमिंग सूट पहना और साथ ही ऑक्सीजन मास्क भी बना दिया। फिर दोनों सीढ़ियों से ऊपर आए और ऊपर सतह पर खड़े हो गए। इन तो तुम डरना मत, ओके? मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम बस मुझे सख्ती से पकड़ कर रखना, और जो जो मैंने इंस्ट्रक्शन दी है इन्हें सख्ती से फॉलो करना, ओके जानम? मुंह पर मार्क्स की वजह से एन सिर्फ हम के मुश्किल आवाज निकाले। चलो फिर शुरू करते हैं। फिर सलार ने इसे लिए इसकी ख्वाबों की दुनिया में गया। इसे एक सेकंड के लिए भी सलार ने नहीं छोड़ा था। इसको कमर से पकड़े वो समुद्र में तैर रहा था। नूर बहुत ज्यादा खुश थी, रंग बिरंगी मछलियों को अपने करीब इन्हें छूकर महसूस करते हो नूर जोश से कांप रही थी, जैसे सलार महफूज बखूबी महसूस कर सकता था। फिर दोनों ने ऐसे ही थोड़ी देर के स्विमिंग कर रहे थे। बिलाशुबा नूर सारी इंडिकेशन बिल्कुल सही तौर पर फॉलो कर रही थी, मगर सलार को फिर भी इसकी सेफ्टी के लिए करना था, क्योंकि इनको कुछ भी हो जाए इसको कहाँ गौरा था।
ادھر سہیل خان اپنی اکلوتی بیٹی کی انگیجمنٹ کی سیرمنی کے لیے طرح طرح کے پیسے بہا رہا تھا اور کسی بھی طرح کی کمی نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ ہر کوئی اس کی لاڈلی بیٹی کی جو منگنی تھی، میزی بھی پرجوشی سے ہر تیاری میں خوشی خوشی سے حصہ لے رہی تھی۔ شیر سلار، یہ انگیجمنٹ شاید تمہاری زندگی کی سب سے یادگار انگیجمنٹ ہوگی جیسے تم کبھی بھی نہیں بھلا سکو گے۔ آج کی رات ہونا ہے کیا، کھونا ہے کیا، پانا ہے کیا۔ ہیلو، ہاں جوان، وقت آ گیا ہے، اب تم جلد از جلد پیرس پہنچو۔ جس وقت کا تم سب انتظار کیا تھا وہ دشمن ہمیں خود دے رہا ہے۔ بس اب جلدی سے پلین پر عمل کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ یہ سلار صاحب کہاں ہے، کیا کر رہے ہیں وہ؟ ایک ہے، اس سے بندے کچھ کہہ بھی نہیں سکتا، ڈر ہی لگتا ہے کہیں گلا ہی نہ کاٹ دے۔ وہ شخص جلدی جلدی خود سے ہی بات کر رہا تھا۔ اسے دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ وہ کسی اور سے بات کر رہا ہو، مگر یہ اس کا اپنا اسٹائل تھا جو وہ ہمیشہ اپنے سامنے ہی ظاہر کرتا تھا، ورنہ سب کے سامنے تو وہ سنجیدہ مزاج شخص تھا۔ ابھی وہ اپنی چیئر سے اٹھا ہی تھا کہ کوئی جلدی سے دروازہ کھول کر اندر آیا۔ مسٹر ایکس وائی زیڈ، چلیں، فلائٹ کا ٹائم ہو چکا ہے، سفیان نے آتے ساتھ ہی سے یاد دلایا تھا، مگر آگے سے اس کی گھورتی سنجیدہ آنکھوں میں دیکھ کر اپنی بیوقوفی پر جی بھر کر غصہ آیا۔ سوری، وہ ایکچولی جلدی میں ناک کرنا بھول گیا تھا، ہمیشہ کی طرح۔ پھر وہ باہر نکلتے ہوئے تیزی سے گاڑی میں جا بیٹھا، سفیان کو ساتھ لیے ایئرپورٹ کی طرف گاڑی بڑھا دی۔ نور واپس آ کر بہت خوشی تھی، جیسے اس کے چہرے سے چپک کر رہ گئی تھی۔ ہائے، کتنا مزہ آیا نا آج، کتنی پیاری پیاری مچھلی تھی نا وہاں، اف، اتنی نرم تھی کہ مجھے لگا کہ اگر میں ان سے زور سے پکڑوں کہیں وہ ٹوٹ ہی نہ جائیں۔ کہ نہیں ٹوٹتی تو چیزیں ہیں، وہ تو جیتی جاگتی جاندار مخلوق، اللہ کی پیاری مخلوق، پر بیچاری دیکھے نا، بول ہی نہیں سکتی۔ سلار بیٹھ گراؤنڈ سے ٹیک لگائی، نور کو پشت اپنے سینے پہ ٹکائے، کب سے اس کی چہکتی آوازوں میں سوئمنگ کی پوری رواں دواں سن رہا تھا، اور این کی معصومیت بری باتوں پر بہت پیار بھی آ رہا تھا۔ بیچ بیچ میں وہ کبھی اس کے گلابی سفید رخسار پر بوس دینے لگ جاتا تو کبھی اس کے بالوں کو ہاتھ میں لپٹ کر ہلکا سا کھینچتا کہ این اس کی طرف متوجہ ہو، مگر وہ تھی کہ اس پر تو کچھ اثر ہی نہیں ہو رہا تھا۔ آپ کو پتہ ہے، میں نے سنا ہے کہ انگریزوں کے ملکوں میں سنو لینڈ بھی ہوتا ہے، وہاں لوگ برف میں اچھلتے کودتے ہیں، مستی کرتے ہیں، کتنا مزہ آتا ہوگا نا۔ وہ مسکراتے ہوئے زور سے سلار کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، مقصد یہ تھا کہ وہ اسے وہاں لے کر جائے، مگر سلار کا دھیان تو اس پر الجھا ہوا تھا۔ اس کی باتوں کو وہ سن تو رہا تھا، مگر اس کی ساری توجہ اس ہلتے لبوں پر تھی۔ نہیں جانو، ہم کل واپس بھی جانے ہیں یہاں سے، اور اب ہمیں ٹائم بالکل بھی ویسٹ نہیں کرنا۔ سلار نے نور کو اپنی گرفت میں لیتے ہوئے کہا، مگر نور تو نور تھی، وہ تو اب پھیل ہی گئی تھی، اور اس میں سب سے بڑا ہاتھ تو سلار کا ہی تھا۔ نہیں، پہلے آپ بتائیں نا، کیا ایسا کوئی جگہ ہے جہاں سارا نکلی نکلی ہو مگر لگ اصلی رہا ہو؟ تم پہلے جو یہ اصلی کا تمہارا شور بیٹھا ہوا ہے نا، اس پر توجہ دے لو، پھر باقی بعد میں اصلی نکلی سب دیکھ لیں گے۔ وہ تو ٹھیک ہے، مگر پہلے یہ تو بتاؤ کہ اس سے پہلے کہ کچھ بولتی، سلار نے اس کی بولتی بند کر دی تھی۔ میں صحیح کہہ رہا ہوں، آپ کا وائف کو وہاں کے لے جانا خطرناک ہو سکتا ہے۔ ایک بار پھر کوشش کی تھی، ہم تم کہنا چاہتے ہیں کہ میری بیوی میرے ساتھ غیر محفوظ ہے، میرے بغیر، یعنی کہ سلار شجاعت کے ساتھ، اپنی شوہر کے ساتھ؟ وہ نے اٹھا کر سر تن لہجے میں سوال کیا، مگر بس تمہیں جو کام سونپا گیا ہے بہتر ہے وہی ٹھیک سے کر لو تو بہتر ہوگا۔ میرے کام میں میرے بغیر زیادہ ٹانگ اڑانے والے مجھے سخت ناپسند ہیں۔ واٹ اٹ، سلار اچانک داڑھا۔ فائن، دین ڈو وٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو، مقابل کہہ کر خاموشی سے وہاں سے ابھی ابھی 2 قدم ہی چلا تھا کہ سلار نے روکا۔ مسٹر ایکس وائی زیڈ، آندھا تم میرے گھر مجھے نظر نہ آؤ۔ سلار کہہ کر روکا نہیں تھا، بلکہ لمحے لمحے ڈنگ برتا وہاں سے چل دیا۔ پیچھے کھڑے شخص نے سر جھٹکا۔ سلار اپنے گھر والے واپس آ چکا تھا اور آتے ساتھ تمام ملازموں کی لائن لگ گئی تھی ان کے پیچھے۔ سلار نے گھر کے اندر تمام فیمیل سرونٹ کو رکھا تھا، جبکہ میل سرونٹ گھر کے باہر سخت پہریداری میں تھے۔ نور نے جب اس بات پر غور کیا تو اسے اور بھی اچھا لگا کہ سلار اس کے لیے اتنا پازیٹیو ہے۔ میم، یہاں نہیں، یہاں دیکھیں۔ جی میم، ہو گیا، واو، پریٹی، سو پریٹی۔ سلار کی بھیجی ہوئی لڑکی نور کو تیار کر رہی تھی۔ سلار آج صبح ہی اسے بتایا تھا کہ اس نے ایک فرینڈ کی منگنی بجانا ہے، اس لیے تم تیار ہو جانا، اور میں تمہاری ہیلپ کے لیے کسی کو بھیج دوں گا۔ مگر ہیلپ تو کیا، سارا کا سارا کام ہی کسی نے کیا تھا۔ نور تو بس بد بنی سب ہوتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ نور نے بلیو کلر کی باریک فراک پہنی ہوئی تھی، ساتھ میچنگ حجاب اور لائٹ میک اپ میں وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ ویسے سلار مجھے کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ کہیں وہ مجھے سنو لینڈ تو نہیں لے کے جا رہے ہیں؟ نور ایک دم پرجوش لہجے میں بولی کہ کہیں سلار اس کی خواہش تو نہیں پوری کرنے والا؟ واہ، کتنا مزہ آئے گا نا، پر وہ ہے کہاں، ابھی تک نہیں آئی؟ جتنا لیٹ لے کے جائیں گے پھر واپسی بھی اتنی ہی جلدی لے کے آئیں گے۔ نور کمرے میں ٹہلتے ہوئے دروازے پر نظر رکھتے ہوئے بولی۔
مگر سلار تھا کہ آ ہی نہیں رہا۔ یہاں پر فنکشن اپنے عروج پر تھا۔ تمام مہمان رفتہ رفتہ آ رہے تھے اور سہیل خان کو گریٹنگز دیتے ہوئے جا رہے تھے، جیسے سہیل خان خوشی سے قبول کر رہا تھا۔ آخر آج اس کی پیاری بیٹی اس کے دوست کے بیٹے کے ساتھ شادی کے لیے ہاں جو کر دی تھی، وہ بھی بنا کسی سخت شرط کے۔ پہلے تو وہ بہت حیران ہوئی کہ ہاں میزی مان ہی نہیں رہی تھی، اور کہاں خود آ کر اس رشتے کے لیے ہاں کر دی۔ مگر جو بھی تھا سہیل خان کو اور کیا جائے تھا، اس رشتے میں تو اس سے ہر طرح سے فائدے ہی فائدے نظر آ رہے تھے۔ اس سے پارٹنرشپ کی تمام دولت کی اکلوتے وارث سے شادی کرنے سے میزی ہی کو ساری پراپرٹی ملنی تھی۔ پھر عیش ہی عیش کرے گی میری بیٹی ساری زندگی۔ ایک شاطرانہ مسکراہٹ اس کے چہرے پر سجی تھی، مگر کہتے ہیں نا کہ قسمت کے ہمیشہ سوئی سے بڑھ کر سرپرائز کر دیتی ہے کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے۔ کچھ ایسا ہی یہاں بھی ہونا تھا، مگر قسمت سے انجان سہیل خان اپنی پلاننگ کی کامیابی پر خوش ہو رہا تھا، اس انجانے میں کہ اب سالوں پہلے کیے گئے گناہ کے کفارے کا وقت آ پہنچا ہے۔ سلار سے اب مزید انتظار نہیں ہو رہا تھا، اس لیے مزید تکلیف زدہ انتظار سے بچنے کے لیے وہ تیز سے قدم اٹھاتا روم کی طرف بڑھ رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا، سامنے ہی نور ٹہلتے ہوئے نظر آئی، اور اس کی آنکھیں بھی دروازے پر لگی ہوئی تھی، شاید وہ اسی کی راہ دیکھ رہی ہے۔ یہ سوچ آتے ہی سلار سرسری سے آگے بڑھا اور اسے اپنے سینے میں بیچ لیا۔ اس کی پکڑ میں اتنی شدت تھی کہ اس پل لیے وہ لرز سی گئی۔ "یو سو بیوٹیفل"۔ سلار اپنا چہرہ نور کے چہرے کے ساتھ شدت سے مس کر رہا تھا۔ اینی باری آواز میں اس نے اس کے کان میں سرگوشی، "مجھے سے کبھی دور مت جانا، میں برداشت نہیں کر پاؤں گا، بالکل نہیں"۔ سلار کی آواز بولتے ہوئے کانپ رہی تھی، خوف سا تھا اس کی آواز میں، ان کو کھونے کا خوف۔ "بہت مشکل میں اس نے اندر کے جانور کو قید کیا ہے، نہیں تو میں بہت برا تھہین"۔ "بہت برا کیا کرتا اس دنیا نے، اس لوگوں نے مجھے بننے پر مجبور کر دیا تھہین، ورنہ میں بھی نارمل زندگی جینا چاہتا ہوں جیسے برہان رہتا ہے نا گھر پر"۔ ہنسی مذاق کرتے ہوئے، "خود بھی خوش ہو، دوسروں بھی خوش، ویسے رہنا چاہتا ہوں میں، میرا دل کرتا ہے مجھ سے بھی سب گھر والوں کے لوگ باتیں کریں، مجھ سے ڈریں مت، تم تو جانتی ہو نا کہ میں جان بوجھ کر تو ایسا نہیں بنانا، تم تو میرا ساتھ دو گی نا میرے ساتھ نارمل زندگی جینے میں میری مدد کرو"۔ سلار ان الفاظ سے نور کو ہلا کر رکھ دیا تھا، وہ شخص جس کے غرور و تکبر سے وہ خود چڑھتی تھی، اصل میں وہ تو محبتوں اور خوشیوں اور توجہ کا ترسا ہوا تھا، اوپر سے کڑک، اندر سے بالکل ٹوٹا ہوا تھا، بکھرا ہوا تھا۔ نور کی آنکھوں میں آنسو چمک پڑے جو سلار کی تکلیف فرائے تھے۔ نور اس کے ساتھ لگی اپنی آنکھیں مونڈ کے اور دل میں ایک پکا ارادہ کرتے ہوئے اس نے سلار کو ہاتھ سے پکڑ کر تھوڑا پیچھے کیا۔ سلار نے چوم کر اسے دیکھا، نور نے اپنی گلابی آنسوؤں سے بھری آنکھیں، سبز کانچ آنکھیں اس کی بادامی آنکھوں میں گاڑتے تھی۔ سلار اس کی نشیلی گلابی آنکھوں میں ڈوب چکا تھا۔ "میں دوں گی آپ کو ساتھ، آپ کو ایک اچھی اور پیاری زندگی کی طرف لے کر جاؤں گی، میرا وعدہ ہے آپ سے"۔ محبت سے بولتے ہوئے نور نے اس کا چہرہ اپنے چھوٹے سے دو ہاتھوں میں بھرا اور اعتماد سے اس سے وعدہ کیا تھا۔ سلار نیم آنکھوں سے پہلے تو اسے دیکھتا رہا، بے ساختہ اس کے لبوں پر جگا اور اپنے لبوں میں اس کے لبوں کو قید کر لیا۔ نور اور سلار کی دھڑکنیں ایک ساتھ زور و شور سے دھڑک رہی تھیں۔ نور نے اپنے ہاتھ سلار کی گردن پر ڈال کر آنکھیں موند لیں، جبکہ سلار اسے پیار کرتے ہوئے کمر میں بازو ڈال کر اسے اوپر اٹھا چکا تھا۔ دوسرے ہاتھ سے سلار نے اس کا حجاب اتارا تھا اور اس کے بالوں کو کھول کر ان میں ہاتھ پھیرتا ہوا بیڈ کی طرف بڑھ گیا، اور پھر ایک اور شام ان کی محبت کی گواہ بن گئی تھی۔ نور گہری نیند میں تھی جب اسے اپنے اوپر بوجھ سا محسوس ہوا، یوں لگا جیسے وزنی بوری رکھ دی کسی نے۔ دھیرے سے اس نے آنکھیں کھولی تو اپنے اوپر سلار کو جھکے ہوئے پایا، جو اس کی خمار زدہ آنکھوں میں ہی دیکھ رہا تھا۔ نور زیادہ دیر تک اس کی جذبات بھٹکتی آنکھوں میں نہیں دیکھ سکی اور شرماتے ہوئے فوراً نظر جھکا لی تھی۔ سلار اسے شرم سے نظر جھکاتے دیکھ کر مسکراتے ہوئے اس پر جھکا تھا اور نرمی سے اس کی حیا سے بوجھل لرزتی پلکوں پر اپنے لب رکھ دیے تھے۔ سلار ویسے آتا ہی اس نے اپنا نام لیا تھا، اور جو ہمیشہ کی طرح سلار کے دل کی ٹھنڈ بڑھا گیا۔ "جی جانم جان، سلار جان"۔ محفوظ لہجے میں کہا۔ "سلار تو اسے پرواری جان ہے، آپ کہیں جانا تھا نا"۔ نور نے لرزتی ہوئی اسے کہا تھا، نظر تو وہ اٹھا ہی نہیں پا رہی تھی۔ ایک تو سلار شرٹ لیس تھا، اوپر سے اس بے باک جذبۂ للٹاتی آنکھوں سے اس کے سراپے کا بغور جائزہ لیا جا رہا تھا۔ "جانم جانا تو ہم دونوں کا تھا، مگر اب صرف میں جاؤں گا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کسی کو بھی غلیظ نظر تمہارے پاک وجود پر پڑے۔ میں برداشت نہیں کر پاؤں گا کہیں اس شخص کو جان سے ہی نہ مار دوں، اور پھر مجھے پھانسی کی سزا پر تمہیں بیوہ نہ ہونا پڑ جائے۔ اس لیے کنٹرول کر رہا ہوں، ورنہ اب تمہارے بغیر ایک سیکنڈ بھی دور نہیں رہا جاتا"۔ سلار نور اس کی بات پر چیخ ہی پڑی، نیم ڈبڈباتی آنکھوں سے اسے گھورنے لگی۔ "آپ کی ہمت کیسے ہوئی کہنے کی کہ اللہ آپ کو میری بھی عمر لگا دے"۔ "میں آپ کے بغیر اب نہیں رہ سکتی، بالکل بھی نہیں، آپ میری روح میں اتر چکے ہیں"۔ "اللہ سے آپ سے پہلے مجھے
नूर जो हिचकियों से रोती हुई सलार को कह रही थी। एकदम से सलार ने इसके हिलते सुर लबों पर अपना अंगूठा रख दिया और सती से टोका, आइंदा ऐसी बकवास मत करना मेरे सामने, वरना कहते साथ ही इसने इसके माथे पर बोल दिया और फिर पीछे हटकर बेड से उतर गया। सलार को बहुत ज्यादा खुशी हुई थी। इनके मुंह से अपने लिए सब सुनकर दिल ने एक पल के लिए खामोशी तैयार कर ली थी। जिस पल इसे इस वक्त से इंतजार किया था, कभी एन भी इससे मोहब्बत करेगी, इसकी परवाह करेगी, इसके लिए परेशान होगी। आज जब इसकी ख्वाहिश को तकमील मिली थी तो उसे समझ ही नहीं आ रहा था वो क्या करे क्या ना करे, क्या दुनिया को चीची के बताए क्या। और देखो तुम लोग कहते थे ना कि मुझे कोई प्यार नहीं करेगा, किसी को मेरी परवाह नहीं होगी, कोई भी मेरे लिए परेशान नहीं होगा। अब देखो देखो आके मुझे जिससे मोहब्बत हुई है, जिसकी तवज्जो चाहता था मैं, आज वो मेरे लिए परेशान है और मुझसे मोहब्बत भी करती है, लेकिन इजहार नहीं कर पा रही। मगर कोई बात नहीं, एक दिन वो भी आएगा जब मेरी एन मुझसे इजहार मोहब्बत भी करेगी। लेकिन अगले लम्हे एन के मुंह से अपने लिए मौत का सुनकर इसकी सारी खुशी एन के पल भर में मरियम ऐड कर दी। इसकी मुस्कुराहट दम से मिट कर गई। गुस्से से इसने लब भीजे थे, इसलिए वो फौरन हटा था कि कहीं गुस्से में कुछ कह ही न दे से। नूर इसकी पहुंच को देख जहाँ बड़ा सा टैटू पूरी आवाताव से जमा था। नूर ने इससे पहले भी देखा था, तो एक बार इसे देखते ही इसे न जाने क्यों डर सा आता था। फिलहाल अलमारी खोले, इसमें से कुछ निकाल रहा था और फिर मतलूबा चीज निकाल कर वापस एनी की तरफ आई। नूर को देने से पहले इसने अपने हाथ में व्हाइट कलर का बहुत ऐसी वाच पहनी थी जो देखने में बड़ी अजीब सी थी। टाइम के ऊपर तितली बनी होती थी जिसे मुख्तलिफ रंगों से रंगी हुई थी। सलार ने वो उतार कर दूसरे हाथ में पकड़ी मजबूत मगर नाजुक सी ब्लैक कलर की चेन में डाल दी थी, जिससे वो एक निहायत खूबसूरत सा बेंडेड बन गया था। एनी, ये मेरी वाच का हिस्सा है जो मैं तुम्हें दे रहा हूँ, उसे कभी भी अपने से जुदा मत करना, बहुत स्पेशल है। खास तौर पे मैंने ये दोनों चीजें बनवाई हैं, ये हम दोनों को जोड़े रखेगा। इससे पहले कि सलार ने इनको सफेद सराही गर्दन में पनाता खून ने बजना शुरू किया। सलार ने बरमी से खून को ऐसे देखा जैसे आंखों में सालम निकल लेना। फिर इसकी आवाज को इग्नोर करता बैंडेज एनी के गले में पहनाकर बैंडेज की खूबसूरती को बढ़ा गया। ब्यूटीफुल, सलार ने कहते हुए अपने लब इसकी गर्दन में सजे बैंडेज पर रख दिए। नूर ने अपनी आंखें सख्ती से बंद करें। फोन चीखता चीखता बंद हो चुका था। कुछ पल ऐसे ही बीत गए, इनको होश की दुनिया में फोन की रिंग आई। सलार ने बदमजा होते हुए सर उठाया और चारहाना अंदाज में फोन कॉल पिक की। क्या मौत पड़ गई है तुम्हें करीम? सलार तो जैसे करीम को फोन से ही बाहर निकलने का दरपे पर था। नूर ने झटकते हुए सलार की तरफ देखा, न जाने दूसरी तरफ क्या गया था। सलार के चेहरे पर छाई बेजारियत भरे तासरात सर सपाट तासरत में बदल के फिर इसने फोन बंद कर दिया।